अस्सलाम वालेकुम जनाब, सब खैर खैरियत से हैं? ठीक है। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ वो करें। और आपकी कोशिशों की वजह से चैनल बहुत बेहतर हो रहा है, आवाज़ सुनी जाती है, हम कोशिश करते हैं। देखिए, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो है ना वो आग लगी हुई है, और बड़ी आप कह लें कि ऐसी आग लगी हुई है कि जिसको बुझाना लाजमी है। उसके बाद इंसान सियासी इख्तलाफ कर सकता है और बहुत सारी चीज़ों पे गिला शिकवा कर सकता है, लेकिन इसके ऊपर भी कर सकता है कि आग किसने लगाई, किसकी वजह से लगी, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। लेकिन इस वक्त में आग बुझाना बहुत ज़रूरी है। पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी एजेंसी हैं इसके अंदर जो नंबर 1 पर है, फिर नंबर 2 पे एक सिविलियन आ जाती है, आईबी जिसको हम कहते हैं, फिर उसके बाद और काफ़ी सारी आ जाती हैं। यानी कि इनकी काफ़ी बड़ी तादाद है, इनके अपने अपने जो है ना मिशंस होते हैं, ये उसको करते हैं। बाज़ा औक़ात जो है ना हम समझते हैं कि शायद जो नंबर 1 है वही नंबर 1 है। हालाँकि ये बात साबित शुदा है कि आईबी का ऐसा किरदार रहा है पाकिस्तान के अंदर कि इसने बहुत बड़े काम किए हैं, बहुत ही बड़े। और इसको बड़ी तकलीफ़ भी दी गई है, यानी कि अनइक्विप्ड भी किया गया है, इसके साथ बड़ी ज़्यादती भी की गई है। ये बहुत समझदार लोगों की टीम है, और बड़े तरीक़ेकार से चलते हैं, और इनके अंदर एहसास भी मुख्तलिफ़ किस्म का है। जबकि आईएसआई जो उनसी है ना वो पाकिस्तान की नंबर 1 है, बॉर्डर सिचुएशन और दीगर मामलात के अंदर वो एक्सीलेंट है। लेकिन मसला ये हुआ है कि उसका जो पॉलिटिकल फेस है ना वो बड़ा जो उनसा है ना मुतनाज़ा हुआ है, तारीखी लिहाज से मैं बात कर रहा हूँ। लेकिन इस वक़्त में जो सूरत हाल चल रही है, हम देखते हैं कि बहुत लोगों को ये बात समझ नहीं आ रही कि जो इसका पॉलिटिकल फेस है वो कहाँ पे है। वो बड़े यानी कि उसको मुतनाज़ा किया जा रहा है, और इंटरनेशनली उसको मुतनाज़ा किया जा रहा है, जबकि ये इस वक्त में सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बड़े एक्शंस कर रही है। इंटेलिजेंस बेस्ड एक्शंस जो उनसे ना वो हो रहे हैं, जबकि आईबी भी अपनी जगह पे भरपूर तरीके से लगी है। अब आ जाता है कि जो मौजूदा सूरत हाल है उसके ऊपर। देखिए, जाफर एक्सप्रेस के वाक़े के बाद से ये आग तो तकरीबन कोई आप कह लें कि जब से अफगानियों को निकालने का ऐलान हुआ था, और ये इरादा कर लिया गया था कि अब हमने नहीं इनको रखना, तो उसके बाद फ़ौरन पूरी दुनिया की जो पाकिस्तान दुश्मन क़ुव्वतें हैं वो एक्टिव हो गई थी कि हमने ऐसे हालात बना देने हैं कि ये इसके ऊपर एक्शन ना ले सके, क्योंकि हालात बेहतर होंगे तो ये आसानी के साथ और बेहतरी के साथ निकल सकेंगे। तो बहरहाल अब मैं आपको बताता हूँ, जो इतलात हैं वो ये है कि बड़ी धीमे अंदाज से जो है ना ये आगे बढ़ रहे हैं, बड़ा एक्शन भी नहीं कोई कर रहे। यानी कि हम कहते हैं डेरा इसमाइल खान में, डेरा गाजी खान में, इधर ये सारे एक्शन हमें नज़र आते हैं, लेकिन बहुत सारे एक्शंस जो उनसे ना वो नज़र नहीं आ रहे। वो छोटे छोटे आप कह लें कि तारें काटी जा रही हैं, जड़ें काटी जा रही हैं, और ऐसा भी नहीं है कि कहीं पे बंदे भड़काए जा रहे हो, ऐसा भी होगा। लेकिन समझ में ऐसा आ रहा है, जो मालूमात आ रही हैं वो ऐसे आ रही हैं कि उनको डिस्कनेक्ट किया जा रहा है, उनको मुख्तलिफ तरीक़ों से जो है ना उनकी जगहों से हटाया जा रहा है। यानी कि लेट सपोज एक बंदा है, वो हेल्प करता है, उसको पता ही नहीं है कि मैं किस तरह की हेल्प करता हूँ, लेकिन एजेंसियां इस बात को जानती हैं कि ये हेल्प कर जाता है, और खुद बसाते खुद वो मासूम आदमी है, वो इस चीज़ को बुराई समझते ही नहीं है। तो उनको जो इंसान है वो आप कह रहे हैं कि आगे पीछे किया जा रहा है। अब वो उसके बाद मकसद क्या है कि वो यहाँ से निकल जाए, अपना वापस चला जाए, अफगानिस्तान में चला जाए या अपनी जगह पे चला जाए, तो फिर जो है ना मामला सुधर जाता है, इसलिए कि उसको भी नुकसान नहीं पहुंचता, और उसका काम भी खत्म हो जाता है। तो यही तरीकेकार है। हाँ, इस वक्त के अंदर पता ये लगता है कि महीने के बाद रिपोर्ट आती है जी 200 मार दिए, 300 मार दिए, तो ये एक ऐसा फिगर होता है कि पूरी दुनिया में जो है ना तवज्जो बन जाती है। इस वक्त में बहुत दानिशमंदी के साथ, तरीक़ेकार के साथ पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसियाँ ना वो इस बात को अपने यानी कि कंट्रोल करने की कोशिश कर रही हैं कि कोई ऐसा फसाद सामने ना आए और मामलात दुरुस्त भी हो जाएं। इसीलिए जो आप कह लें कि जो मीटिंग हुई उसमें यादा किया गया, उसमें तौसीक करवाई गई, तो यही कहा गया, जो मालूमात आ रही हैं कि 3 महीने के अंदर आप फ़र्क देखेंगे। तो डेफिनेटली 3 महीने का मतलब ये नहीं है कि फौरी तौर पे एक्शंस नज़र आएंगे।
ایکشنز نظر آئیں گے لیکن کچھ ٹائم کے بعد نظر آئیں گے. ابھی صرف معاملہ یہ چل رہا ہے کہ جہاں جہاں ان کو شک ہے کہ یہ بندہ کام میں آ جاتا ہے، یہ بندہ کام میں آ جاتا ہے، مثلاً ایک مزدور ہے، ریڑھی لگا رہا ہے، اغوانی ہے، اور وہ یہاں پہ رہ رہا ہے، اس کو 20 25 25 30 سال ہو گیا ہے، لیکن اس کے بعد مہمان آتے ہیں، چلے جاتے ہیں، اس کو یہ نہیں سمجھ میں آتا ان مہمانوں میں لوگ غلط بھی آ جاتے ہیں. تو جب وہ یہ چیزیں دیکھ رہے ہیں تو پھر اس کو کہتے ہیں کہ بھائی اب آپ یہاں پہ نہیں ٹھہریں گے. اس میں پولیس استعمال ہوتی ہے، اس میں CIA استعمال ہوتی ہے، اس میں FIA استعمال ہوتی ہے. تو یہ سارا ایک ٹیم ورک چل رہا ہے کہ ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ یہاں پہ اب نہیں رہیں گے، آپ اس علاقے سے نکلیں، یہاں سے نکلیں. ان کو نوٹسز کیے جا رہے ہیں، ان کو زبانی نوٹسز یعنی کہ کیے جا رہے ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ آپ کا یہ علاقہ ہے ہی نہیں ہے، آپ یہاں سے موو کر جائیں افغانستان، لیکن فی الفور جو ہے نا آپ یہاں سے نکلیں. تو یہ دیکھنے میں ایسا لگ رہا ہے یہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہیں جن کو ابھی کیا جا رہا ہے. تو کچھ ٹائم کے بعد ہمیں یہی نظر آئے گا کہ ان کو جو وارداتی ہوتے ہیں نا، ان کو ایک یعنی کہ قدم رکھنے کے لیے نا جگہ چاہیے ہوتی ہے، پھر یہ دوسری جگہ پہ قدم رکھتے ہیں، پھر تیسری جگہ پہ قدم رکھتے ہیں. تو وہ قدم رکھنے کی جو جگہ ہے نا، وہ یہ پلیسز ہی ہوتے ہیں. اب یہ ہے ہزاروں کی تعداد میں، اور ان کے بارے میں دہشت گردوں کو پتہ ہوتا ہے، ڈیفینیٹلی ان کو پورا ایک نیٹ ورکنگ ہوتی ہے. وہ آپ سمجھ لیں کہ گوریلا وار ٹائپ کسی لڑ رہے ہوتے ہیں اپنے ذہن کے مطابق، اور اس کے اندر مفادات حاصل کر رہے ہوتے ہیں، لوگوں کو استعمال کر رہے ہوتے ہیں، لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا. تو اسی لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ افغانیوں کو اب پاکستان میں رکھنے کی گنجائش نہیں ہے. جہاں تک بات رہی پشتون جو لوگ ہیں وہ نہیں اس قسم کا کام کرتے. ان کے جو مہمان ہوتے ہیں، ان کے قبیلے کے لوگ ہوتے ہیں، وہ آٹے میں نمک کے برابر تو ہر جگہ پہ غلط ہوتے ہیں، لیکن وہ نہیں کرتے. KP کے ان کا ریکارڈ ہے، آپ اگر انٹیلیجنس ایجنسیوں میں بھی دیکھیں گے تو بے شمار جو انتنا ملتے ہیں، اس لیے کہ یہ بہت محب وطن اور دو ٹوک بات کرنے والے، سیدھے چلنے والے لوگ ہیں. ہاں کئی جگہ پہ اکھڑ نظر آتے ہیں، کچھ ایسی صورتحال ہوتی ہے تو یہ جو لوگ بہت سارے مکس کر دیتے ہیں. جو افغان بلڈ ہے نا، وہ پاکستان سے تو نفرت رکھتا ہے، وہ تو یہ کہتا ہے کہ ہم جوک کی طریقے سے اس کو چوسیں، ہم اس کو ختم کر دیں، اور یہ بہت بڑا کارنامہ ہے. تو یہ ہے جی صورتحال. تو اس وقت میں دعا گو ہوں. پولیٹیکلی جو ہوتا نا PTI کا میں ہلکا سا ذکر کر دوں کہ اس کا جو ڈینٹ ڈلا ہے نا، اس کے اوپر جو ڈینٹ ڈلنے کے بعد جو عمارت کھڑی ہو رہی ہے نا، وہ ترقی اور خوشحالی کی ہو رہی ہے. یعنی کہ عید کے بعد آپ کو پنجاب میں اور بہتر کام ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ پھر جو پنجاب کی خوشحالی یا ترقی یا وہاں پہ بہتری کے معاملات ہوتے ہیں نا، اس سے تینوں صوبے فیسلیٹیٹ ہوتے ہیں. یعنی کہ سندھ کے لوگ پنجاب میں آگے علاج کرواتے ہیں، بلوچستان کے لوگ، KP کے لوگ. تو یہ تکلیف کی بات ہے کہ یہ تمام فیسلٹیز وہاں پر بھی ہونی چاہیے. آئیں، ان کا حق بنتا ہے، ان کا اپنا گھر ہے، اس میں کوئی تقسیم تو ہے ہی نہیں ہے. بلکہ میاں محمد نواز شریف نے اس بات کا اعلان کیا کہ آئیں اور فیسلیٹیٹ ہوں، لیکن نفرت نہ رکھیں. اس کو یہ کہا جاتا ہے کہ حرص کرو، حسد نہ کرو. تو سب کے لیے ہونا چاہیے، یہ بہتری کا معاملہ ہونا چاہیے. اور یہی جو اندر پولیٹیکلی PTI کی ہار ہے اور تکلیف ہے. یہ جو ابھی تجاوزات پہ آپریشن چل رہا ہے، یہ جب آپریشن سال تک مزید گزرے گا اور خوبصورت پاکستان ہوگا، خوبصورت پنجاب ہوگا، تو لوگ خود ہی جو نا اس بات کو اعتراف کریں گے کہ واقعی میں بہتری آئی ہے، تبدیلی آئی ہے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.